मसीह यीशु के अज़ीम और जलील नाम में आपकी सलामती हो। मेरा नाम पादरी प्रोफेसर टोनी विलियम है। मसीहियों को मसीही स्कूलों में दाखिला नहीं दिया जाता, ये वो बात है जो कई मर्तबा हमारे नौजवान बेटे और बेटियां कहते हैं, और वो ये कहकर इस बात की शिकायत करते हैं कि मसीहियों को मसीही स्कूलों में, कॉलेजों में दाखिला नहीं दिया जाता। आप जानते हैं कि खानेवाल में एक 6 साल के बच्चे के साथ जो कुछ उसके उस्ताद ने किया वो नाकाबिले कबूल है। लेकिन हम जिस माशरे में रह रहे हैं वहाँ ये आम सी बात है। आज ये बात सोशल मीडिया पे आ जाती है, लेकिन आज से 10, 20, 25 साल पहले ये बात सोशल मीडिया पे नहीं आती थी, और खामोशी के साथ बच्चे अपने ज़ख्मों को सहलाकर, अपने दुखों को बर्दाश्त करके इन्हीं स्कूलों में पढ़ के जवान हुए हैं। आज जो भी लीडरशिप आपको नज़र आ रही है हमारे मसीही अदारों में या सरकारी अदारों में, उनमें से ज़्यादातर ऐसे हैं जो मसीही स्कूलों में नहीं पढ़े। इसलिए यही समझ लेना कि जो मसीही स्कूलों में नहीं पढ़ते वो कुछ नहीं कर सकते, एक गलत सोच है। और ये कह देना कि मसीही स्कूलों में मसीहियों को दाखिला नहीं दिया जाता, ये भी दुरुस्त बात नहीं है। मैंने कई मरतबा ये बात सुनी है, कई मरतबा ये बात देखी है कि लोग ये बात कहते हैं। लेकिन अगर आप कभी तालीम के शोबे से मुंसलिक हों और आप कभी जाकर मसीही अदारों के अंदर झांक सकें, तो फिर आपको पता चलेगा कि क्यों हमारे बच्चों को दाखला नहीं दिया जाता, क्यों हमारे बच्चे इन बड़े बड़े स्कूलों में, कॉलेजेस में नहीं पढ़ते। आजकल मैं देखता हूं कि हमारे जो नौजवान बेटे और बेटियां आकर सोशल मीडिया पे बात कर रहे हैं, वो नातजर्बाकार हैं, उनकी उम्र कम है, उन्होंने अभी अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ नहीं देखा, उनके तजर्बात कम हैं। उन्हें कुछ भी कहा जाता है और वो उस बात को लेकर बस बोलना शुरू कर देते हैं, बात करना शुरू कर देते हैं, और जो उन्हें बोलने के लिए कोई कहता है या उनके अपने दिल में आता है वो कहना शुरू कर देते हैं। यहाँ इस हकीकत को समझें कि मसीही अदारों में मसीहियों को दाखिला लेने से कोई नहीं रोकता, लेकिन हर अदारे के अपने मेरिट्स होते हैं, अपने असूल, कायदे और ज़ाब्ते होते हैं, और मसीही अदारे भी अपने उन असूलों, कायदों और ज़ाब्तों को फॉलो करते हैं, क्योंकि हमने कायम करना होता है स्टैंडर्ड। क्योंकि मसीही अदारे जो है वो सिर्फ पढ़ाते नहीं हैं, वो सिर्फ तालीम नहीं देते, वो सिर्फ आपको एजुकेशन नहीं देते। मसीही अदारे दरअसल ग्रूमिंग करते हैं। वो बच्चे को खड़ा होना, बैठना, बात करना, ज़िंदगी में चलना फिरना, आदाब, अदब, ये तमाम चीज़ें सिखाते हैं। और इसके लिए लाजिम होता है कि कुछ पैरामीटर्स को सामने रखा जाए। लेकिन इसकी एक और शक्ल भी है, इसका एक और पहलू भी है। आप जब ये बातें करते हैं तो सब लोग बहुत पसंद करते हैं। एक मरतबा अगर आप फेसबुक पे लिख देना कि मसीही बच्चों को मसीही स्कूलों में, मसीही कॉलेजेस में, मसीही यूनिवर्सिटीज़ में दाखिला नहीं दिया जाता, तो हज़ारों लोग आपकी तायीद के लिए खड़े हो जाएंगे। मेरे साथ भी ऐसे हुआ, उसके साथ भी ऐसे हुआ, हमारे साथ ऐसे ही होता है। लेकिन ऐसा नहीं है जी, ऐसा नहीं है। अगर आप कभी जाकर मसीही अदारों में देखें तो आपको पता चलेगा कि वहाँ पर मसीहियों के लिए बहुत सा फंड है जो कि पड़ा होता है। मसीहियों की मदद करने के लिए उनके पास फंड होता है, मसीहियों की फीसों को अदा करने के लिए उनके पास रुपया पैसा होता है। लेकिन अगर आप उस मेरिट के ऊपर पूरा उतरते हैं तो फिर वो फंड आपको दिया जाता है। लेकिन अगर आप उस मेरिट को ही नहीं पूरा करते, आज वो दौर नहीं है कि हम किसी ऐसे बच्चे को दाखिला देते जो डिज़र्व ही नहीं करता। कई मरतबा बच्चे आते हैं जिनके नंबर बहुत ही कम होते हैं, लेकिन उनकी ख्वाहिश होती है कि वो एफसी कॉलेज में जाएं। तो कभी कभी किसी एक आध बच्चे को अगर कोई सीट बच जाए तो उसको प्रिविलेज दी जा सकती है, उसे मौका दिया जा सकता है। लेकिन अगर हम बगैर किसी मेरिट के बस अपने बच्चों को दाखिल करना शुरू कर दें जिसके नंबर भी नहीं है, जिसका कुछ भी नहीं है, तो फिर बहुत मसला पेश आ जाता है। अभी पिछले दिनों मेरे एक दोस्त ने मुझे बताया कि उसके बच्चे ने एफसी कॉलेज में जाके अप्लाई किया। तो मैंने कहा फिर क्या हुआ? तो उसने बताया कि उसके 950 नंबर थे, तो वो जैसे ही गया तो उन्होंने कहा जी आप कागजात जमा ना कराएं, प्रोसेसिंग फ़ीस जमा ना कराएं।
آپ سیدھی آ کے اپنی فیس جمع کرائیں اور ایف سی کالج میں آ کر تعلیم حاصل کریں۔ تو میں نے کہا پھر میں آپ کی کیا مدد کر سکتا ہوں؟ تو اس نے کہا جی مدد تو چاہیے نہیں، ہمیں نہ آپ کی طرف سے کوئی رعایت چاہیے، نہ کوئی پیسے چاہیے، نہ کچھ اور چاہیے، ہم اپنے بچے کو پڑھا سکتے ہیں اور ہم پڑھانے کے لیے تیار ہیں۔ تو میں حیران رہ گیا، میں کہا یہ ہوتا ہے جب کوئی بندہ میرٹ کو سمجھتا ہے اور وہ میرٹ کو پورا کرنا چاہتا ہے۔ کئی مرتبہ ایسے بچے ہمارے پاس آتے ہیں جن کے نمبر آدھے سے بھی کم ہوتے ہیں، لیکن خواہش ان کی ہوتی ہے کہ ہم اپنے مسیحی کالجز میں، مسیحی اداروں میں پڑھیں۔ کئی مرتبہ ہمارے اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں وہ کاغذات اور فیس جمع ہی نہیں کراتے، اور جب انہیں پتہ چلتا ہے کہ ہمارے داخلے ہو چکے ہیں، ایف سی کالج میں داخلہ ختم ہو چکا ہے اور فرق مسیحی کالجز میں اور اداروں میں داخلے ختم ہو چکے ہیں، تو وہ یہ سمجھتے ہیں کہ یہاں کون سا کوئی مسئلہ ہے، یہاں تو جائیں گے اور داخلہ ہو جائے گا۔ ابھی کچھ دن پہلے ایک شخص نے مجھے فون کیا اور اس نے کہا کہ یہ سب کچھ تو ٹھیک ہے، نمبر تو تھوڑے سے کم ہے، وہ تو چلیں ہم آپ سے درخواست کر لیں گے، لیکن ہمارے بچے نے نہ کاغذات جمع کرائے ہیں، نہ پروسیسنگ فیس جمع کرائی ہے، باقی بھی کچھ نہیں ہے، تو کیا یہ سب کچھ اب ہو سکتا ہے؟ میں نے کہا جب یہ ایڈز چل رہے تھے، جب سوشل میڈیا کے اوپر کمپین چل رہے تھے، جب اخبار میں یہ سب کچھ آ رہا تھا کہ داخلے کھل چکے ہیں، تو اس وقت آپ کہاں تھے؟ تو انہوں نے بڑی معصومیت سے کہا کہ اس وقت تو ہم کردو کی سیر کے لیے گئے ہوئے تھے۔ آپ خود مجھے بتائیں کہ غریب ماں باپ ہیں جو کہ چھوٹے چھوٹے کام کر کے اپنے بچوں کو اسکولوں میں پڑھاتے ہیں، کالجز میں پڑھاتے ہیں، اور پھر ان کے بچے جو ہیں وہ آ کر بڑے بڑے عہدوں پہ، بڑے بڑے مرتبوں پہ بیٹھتے ہیں۔ کل میں نارووال کے ایک نواحی گاؤں میں تھا اور وہاں مجھے جو نوجوان ملے تو کوئی 1122 میں آفیسر ہے، کوئی کسی سرکاری اسکول میں پڑھا رہا ہے۔ میں ایک دفعہ ایک مسیحی چک میں گیا جو کہ سائیوال کے پاس ہے، تو اس چک کے تمام جو لوگ تھے وہ سرکاری ملازم تھے۔ تو میں نے ان سے ایک سوال پوچھا، جس سوال کا جواب شاید کوئی بھی شہروں میں پلنے والا مجھے نہیں دے سکتا، اور وہ سوال یہ تھا کہ ہمارے شہروں میں پلنے والے نوجوان بیٹوں اور بیٹیوں کو سرکاری نوکریاں نہیں ملتی، آپ لوگوں کو کیسے مل جاتی ہیں؟ تو انہوں نے میرے سوال کا جواب دیا کہ ہم کمپٹیشن پہ آتے ہیں، ہم لڑتے ہیں، محنت کرتے ہیں، ترقی کرتے ہیں، اپنے آپ کو تیار کرتے ہیں تاکہ ہم اس پوسٹ کو حاصل کر سکیں۔ اور کئی مرتبہ ایسے کیس بھی ہمارے سامنے آتے ہیں کہ ایک بیٹے نے اپنے ماں باپ کو کہا کہ میرا پنجاب یونیورسٹی میں داخلہ ہو گیا، مجھے فیس دیں، مجھے پیسے دیں تاکہ میں وہاں جا کے داخلہ کروا کے آؤں، اور جب وہ لاہور میں آیا تو مجھے وہ نہیں ملا۔ اس کے باپ نے مجھے فون کیا کہ میرے بیٹے کو ذرا دیکھ لیجئے گا، میرا بیٹا آپ کی یونیورسٹی میں آ رہا ہے۔ میں سارا دن یونیورسٹی میں بیٹھا رہا اور اس کے بیٹے کے فون کا انتظار کرتا رہا۔ پھر میں نے تقریباً 2 بجے کے قریب اس کے باپ کو فون کیا اور اسے کہا کہ بھائی تیرا بیٹا کدھر ہے؟ اس نے تو یہاں آ کے فیس جمع کرانی تھی، یہ کرنا تھا، وہ کرنا تھا، تو وہ کہاں ہے؟ تو اس نے اپنے بیٹے کے بارے میں جب مجھے بتایا تو میں حیران رہ گیا کہ اس کے بیٹے نے آ کر یہاں پتہ کیا تو پتہ چلا کہ اس کا داخلہ ہوا ہی نہیں ہے۔ اس نے صرف اپنی خریداری اور تھوڑا سا سیر و تفریح کے لیے ماں باپ سے جھوٹ بول کر پیسے لیے، وہ یہاں آیا، سیر و تفریح کی اور پھر واپس چلا گیا۔ جو کچھ خانے وال میں ہوا یہ دکھی بات ہے۔ میں صرف یہ کہنا چاہتا ہوں کہ آپ چاہے مسیحی اسکولوں میں پڑھیں یا نہ پڑھیں، آپ اگر کچھ کرنا چاہیں گے تو کر گزریں گے۔ یہ آندھیاں اور ظلمتیں سب روکیں گی تجھے پڑھنے سے، لیکن حقیقت میں تجھے کوئی روک نہیں سکتا، کیونکہ تمہارے ساتھ جو ہے وہ لشکروں کا خدا ہے۔ آمین۔